ज़दियो बंदी अमा, ज़दियो बंदी अमा, अहले सुन्नत वल जमात मसलक लरम हनफी अमा, ज़दियो बंदी अमा, ज़दियो बंदी अमा, ज़दा इमारती इस्लामी खुली कारवां लरमा, यकूफर दियारीगी खलका दास तालिबान लरा, कूफर दियारीगी खलका दास तालिबान लरम, नुनंकउम पदिन मुलाउ मरियम जिहादी अमा, ज़दियो बंदी अमा, ज़दियो बंदी अमा, मंगदा लरो नो तख्ती हर बातिल ट्री मंगा अहनाफ नौजवाना लरो, तख्ती हर बातिल ट्री मंगा अहनाफ नौजवाना लरो, पदे कड़े के पहुंचता हुआ सुभान अल्लाह होए, नखुरमा पसीना गोलई मुफ्ती नदीम गाजी अमा, कट्टर देवबंदी अमा, कट्टर देवबंदी अमा, अहले सुन्नत वल जमात मसलक लरम हनफी अमा, कट्टर देवबंदी अमा, कट्टर देवबंदी अमा, दावत मोपा मक्का की मोहम्मद रसूलुल्लाह कले दा पाक कलीमे ला इलाहा इल्लल्लाह कले दा पाक कलीमे ला इलाहा इल्लल्लाह कले ए फिकर द इलिया साहिब लारामा तबलीगी अमा, कट्टर देवबंदी अमा, कट्टर देवबंदी अमा, अहले सुन्नत वल जमात मसलक लरम हनफी अमा, कट्टर देवबंदी अमा, मंगदा शेखुल हिंद मदनी पला रवानियो, वक्त अरियो फिरऔन तबालाल पहर मैदानियो, वक्त हरियो फिरऔन तबालाल पहर मैदानियो, तर आखिره پورې چې یو ملګریم چپ پاتې نشي دا یو لاس به اوچتوئ او د مینې اظهار به کوئ. ونو نر قاید لارم فضل الرحمن جمعیتی اما کٹر دیوبندی اما کٹر دیوبندی اما نر قاید لارم فضل الرحمن جمعیتی اما کٹر دیوبندی اما کٹر دیوبندی اما ختم نبوت باندی سر شندم فیدا ای اما کٹر دیوبندی اما کٹر دیوبندی اما اہل سنت والجماعت مسلک لرم حنفی اما کٹر دیوبندی اما کٹر دیوبندی اما.